बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से आप ठीक होंगे। आज का जो हमारा मौजू है वो है जी मैनी पेडिक्योर। तो मैनी पेडिक्योर के हवाले से थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं कि हमें कैसे काम करना चाहिए, हाथों पे पैरों पे वर्क कैसे करना चाहिए एज ए ब्यूटिशियन। तो ब्यूटिशियन के शोबे से रिलेटेड ही ये काम है। तो ये प्रोडक्ट को देख के समझ के फिर ही काम करना चाहिए। कोई भी कंपनी प्रोडक्ट जब बनाती है तो वो उसके जो लिटरेचर होता है, जो डायग्राम्स होती हैं, उनको अच्छे तरीके से रीड करना चाहिए ताकि हमें प्रेशर पॉइंट्स का, प्रोडक्ट के इस्तेमाल का और काम के तरीक़ेकार का अच्छे तरीके से जब समझ आ जाए तो फिर हम सही काम कर सकते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं जी मैनी पेडिक्योर पे। तो मैनी पेडिक्योर के लिए जो इसका सही रियल तरीका है, स्टेप वाइज वो कैसे होना चाहिए, तो वो आज हमने इंतखाब किया है स्विस नेचुरल का। इसमें ये छोटे साइज़ में भी और बड़े साइज़ में भी प्रोडक्ट मिल जाती है। इसके अलावा भी अच्छी अच्छी कंपनीज़ हैं। कंपनी इतना डिपेंड नहीं करती जितना आपका नॉलेज डिपेंड करता है किसी भी काम के हवाले से। तो स्टेप आपको पता होना चाहिए। मैनी पेडिक्योर ये नहीं होता कि आपने ब्लीच लगा दी, मसाज कर दिया हाथों पैरों का और उनको साफ़ कर दिया तो ये मैनीक्योर पेडिक्योर हो गया, ऐसा नहीं होता। इसका बाकायदा एक सिस्टम है, बाकायदा एक तरीका है। जब आप उसके मुताबिक काम करेंगे तो फिर ही आपको फ़ायदा होगा और आपका क्लाइंट भी मुतमिन होगा। तो स्टेप वाइज देखते हैं जी। स्टेप 1 जो मैनी पेडिक्योर में है वो होता है सोक। कि सोक ऐसी चीज़ है जैसे फेस के लिए हम हाथों पैरों के लिए, फेस के लिए जो इस्तेमाल करते हैं वो फेस वॉश होता है, और हाथों पैरों के लिए जिस मटेरियल का हम जो चूज़ करते हैं वो सोक होता है। तो सोक सबसे पहला स्टेप होता है। इसको लगाने का तरीका ये होता है कि मसाज करना है। मसाज करके 2-3 मिनट इसको स्टे देना है और उसके बाद इसको साफ़ कर देना है। तो ये पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो जाता है सोक का मैनी पेडिक्योर में। हाथों के लिए और पैरों के लिए जो सोक इस्तेमाल होता है वो एक ही होता है, वही हाथों पे भी होता है और वही पैरों पे भी होता है। तो उसके बाद दूसरा स्टेप जो है वो होता है स्क्रबिंग का। स्क्रब जो है वो 2 किस्म का होता है कि हाथों के लिए स्क्रब अलग होता है और पैरों के लिए अलग होता है। इसमें फ़र्क क्या होता है कि जो हैंड स्क्रब है, ये हैंड स्क्रब है और ये फुट स्क्रब है। इसमें फ़र्क ये होता है कि जो फुट स्क्रब है उसमें जो दाना है वो थोड़ा मोटा होता है, और जो हैंड स्क्रब है उसमें जो दाना है वो थोड़ा बारीक होता है। अब इसका मकसद ये है कि स्किन जो है हाथों की वो थोड़ी सॉफ्ट होती है और पैरों की हार्ड होती है। इसकी निस्बत फेस की स्किन जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट होती है। तो जो फेस पे स्क्रब इस्तेमाल होता है उसका दाना बिल्कुल बारीक होता है, जो हाथों पे इस्तेमाल होता है उसका दरमियाने दर्जे का होता है, और जो पैरों पे इस्तेमाल होता है उसका मोटे दर्जे का जो जो दाना है स्क्रब का वो इस्तेमाल होता है। तो ये एक ब्यूटिशियन को, माहिर ब्यूटिशियन को इन चीज़ों का पता होना चाहिए। तो वो जब भी किसी कंपनी को चूज़ करते हैं मैनी पेडी के लिए, फेशियल के लिए, तो वो स्क्रब उसका जब टेस्ट करते हैं, देखते हैं, तो वो कैसे उसको चेक करें कि उसका जो दाना बारीक है वो फेस पे यूज़ होगा, जो दरमियाना है वो हाथों पे यूज़ होगा, और जो मोटा है वो पैरों पे यूज़ होगा। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए। सेकंड स्क्रब जो स्टेप है वो हमारा मैनी पेडिक्योर में स्क्रबिंग का है। तो स्क्रबिंग करते हुए हमें ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना चाहिए, आराम से सॉफ्ट हाथों से मसाज करना है और 3-4 मिनट मसाज करना है, और इसके जो स्टेप हैं मसाज के वो बड़े अच्छे तरीके से क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज इस तरह मसाज करना है, और ये जो इसके प्रेशर पॉइंट है उनका ध्यान रखते हुए। तो जब आप अच्छे तरीके से मसाज करेंगे, एरिया को अच्छे तरीके से रखना है कि एरिया कितना होता है हमारे हाथों का, पैरों का, उस हिसाब से आपने मसाज करना है। तो स्क्रब को अच्छे तरीके से करके आप बहुत अच्छा रिजल्ट ले सकते हैं। थर्ड स्टेप जो होता है वो होता है पॉलिशिंग का, कि पॉलिशर कैसे यूज़ किया जाता है। तो फुट एंड हैंड में भी पॉलिश ऐसे यूज़ होता है जैसे हम फेशियल में करते हैं। तो ये जो पॉलिश होता है ये भी हाथों और पैरों के लिए एक ही होती है। ये तैयार पॉलिशर होता है। इसको लगाने का भी ख़ास तरीका है और साफ़ करने का भी। तो इसको लगा के आप थोड़ी देर स्टे देंगे, 5-7 मिनट इसको लगा रहने देंगे, फिर आप इससे अच्छे रिज़ल्ट ले सकेंगे। इसको लगाना है, मसाज करना है, थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, उसके बाद इसको रिमूव करना है।
اور پالش کو لگا کے آپ پیروں کو ہاتھوں کو ڈپ کر سکتے ہیں پانی میں 5 سے 7 منٹ کے لیے، اور ڈپ کرنے کا جو دورانیہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ 10 منٹ، کم از کم 5 منٹ یہ ہوتا ہے۔ ہاتھوں اور پیروں کو مینی پیڈیکیور میں جب آپ پانی میں ڈپ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں یہ سرف، سوڈے اور اس طرح کی چیزیں استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ آپ سوک بہترین چیز ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، پالشر بہترین چیز ہے، اس کا مساج کر کے پھر آپ ڈپ کر سکتے ہیں۔ ڈپ کر کے 5 سے 10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں، اس کے بعد نکال کے خشک ٹاول کے ساتھ اچھے طریقے سے اس کو ریموو کر لیں، صاف کر لیں، تو ایک اچھا رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ سرف سوڈو کی مدد سے اگر آپ کام کریں گے تو وہ سکن ڈیمیج ہو جائے گی، موئسچر ڈیمیج ہو جائے گا اور سکن کا کچھ حصہ بھی نکل جائے گا، جس کو ریپیئر کرنے میں پھر آپ کو بہت زیادہ وقت اور چاہیے ہوگی پروڈکٹس بھی، اور پھر بھی وہ ریپیئر نہیں ہو سکیں گی۔ تو سکن کو ڈیمیج نہیں کرنا چاہیے، اس کو صاف، نیٹ اینڈ کلین کرنا چاہیے۔ تو اس کے لیے مینیکیور پیڈیکیور کے جو سٹیپ ہیں ان کو اچھے طریقے سے ریڈ کر کے، سمجھ کے، پڑھ کے، اور اس کے بعد اس کے اوپر پریکٹیکل کر کے پھر اس کو اپنے سلون میں آپ اس کا آغاز کریں، تو انشاءاللہ آپ اس سے خاطر خواہ فائدہ حاصل کریں گے۔ تو یہ جی 3rd سٹیپ اس طرح کمپلیٹ ہوگا ہمارا پالشنگ کا، اور جو 4تھا سٹیپ ہے وہ ہمارا ہوگا لوشن کا۔ فٹ لوشن اینڈ فٹ لوشن الگ الگ ہوتے ہیں، ہاتھوں کے لیے لوشن اور ہوتا ہے اور پیروں کے لیے لوشن اور ہوتا ہے۔ اس کا بھی خاص مقصد ہے کہ کیوں یہ اور ہوتا ہے، اس میں موئسچر کا فرق ہوتا ہے۔ جو ہاتھوں کے لیے ہوتا ہے اس میں موئسچرائزڈ وہ کم ہوتا ہے، جو پیروں کے لیے ہوتا ہے وہ زیادہ موئسچرائزڈ ہوتا ہے اور وہ تھوڑا تھک ہوتا ہے۔ تو اس حساب سے ہمیں فٹ اینڈ اور فیس کے لیے موئسچرز جو ہیں، لوشن جو ہیں، وہ جو الگ الگ بنتے ہیں وہی ہمیں یوز کرنے چاہیے۔ خاص طور پہ مینیکیور پیڈیکیور میں ہمیں ان چیزوں کا دھیان رکھنا چاہیے۔ اس کو استعمال کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ لوشن کوئی بھی ہیں ان کو سکن کے اندر آبزرو کرنا ہوتا ہے، ان کو جذب کرنا ہوتا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ تھوڑا سا لوشن لگا کے 1 منٹ کے لیے چھوڑ دیں، 1 منٹ کے بعد جو موئسچر اس میں جذب ہو گیا ہے، باقی جو رہ گیا ہے اس کو پھر مساج کریں۔ مساج کرنے سے وہ موئسچرائزر جو ہے وہ سکن کے اندر چلا جائے گا جتنی ضرورت ہے، اور وہ آپ کا کام پھر صحیح ہو جائے گا۔ تو اس کو لگا کے ایسی چھوڑ نہیں دینا چاہیے، ہلکا ہلکا مساج کر کے اس کو سکن کے اندر جذب کرنا چاہیے۔ تو یہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو تھوڑا بہت ڈیمیج ہوتا ہے، جو موئسچر ڈیمیج ہوتا ہے وہ بحال ہو جاتا ہے اور سافٹ ہو جاتے ہیں، ہاتھ اور پیر ہمارے سافٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو آپ 1-2 بار بھی یوز کر سکتے ہیں، مینیکیور پیڈیکیور کے بعد بھی اس کو کنٹینیو رکھ سکتے ہیں۔ اور جو لاسٹ سٹیپ ہے اس کا مینیکیور پیڈیکیور کا، اگر ہم باقاعدہ طریقے سے کر رہے ہیں تو اس کا جو لاسٹ سٹیپ ہے وہ ہمارا آتا ہے فٹ اینڈ ایلبو بام۔ فٹ اینڈ ایلبو بام، اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے جو ہارڈ ایریاز ہیں، ہمارے جو فٹ اور اینڈ پہ جو ہارڈ ایریاز ہوتے ہیں وہ زیادہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں، تو ان پہ یہ خاص قسم کی چیز ہوتی ہے جو جس کا ہمیں مساج کرنا ہوتا ہے، جس کو ہمیں لگا کے رکھنا ہوتا ہے اور لگا کے چھوڑ دینا ہوتا ہے۔ تو وہ کچھ گھنٹوں کے لیے لگی رہتی ہے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ سافٹ ہو جاتے ہیں، جو ایریاز ہیں جو سخت ہوتے ہیں، بلیک ہو جاتے ہیں اور ہارڈ سے ہوتے ہیں اور برے لگتے ہیں، تو ان پہ یہ چیزیں یہ استعمال کی جاتی ہیں مساج کر کے، تو اس کو پھر چھوڑ دیتے ہیں تو وہ چیزیں ریپیئر ہو جاتی ہیں۔ تو یہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اس کو بنا بھی سکتے ہیں، پیٹرولیم جیلی لے لیں اور لوشن لے لیں، فٹ اینڈ ہینڈ یا فیس کوئی بھی لوشن لے کے پیٹرولیم جیلی میں اس کو مکس کر لیں تو وہ آپ کی یہ بام بن جاتی ہے۔ تو اس کو آپ ان ایریاز پہ مساج کریں تو آپ کا وہ جو ایریاز ہیں نا وہ مینی پیڈیکیور میں بھی کور ہو جائیں گے، اور بعد میں بھی آپ ریکمینڈ بھی کر سکتے ہیں ایز اے ٹپ کے طور پہ بھی کہ وہ یہ 2 چیزیں مکس کر کے تو مساج کریں، تو یہ جو ایریاز ہارڈ ہو جاتے ہیں، بلیک ہو جاتے ہیں، وہ سافٹ بھی ہو جائیں گے اور بلیکنس بھی ان کی کم ہو جائے گی۔ تو اس طرح مینیکیور پیڈیکیور اگر ہم پراپر طریقے سے سیکھ کے سمجھ کے کرتے ہیں تو یہ بہت اچھا طریقہ ہے۔ اس میں بلیچ کبھی بھی ہمیں یوز نہیں کرنی چاہیے، ہاتھوں پیروں پہ بلیچ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ پراپر جو پروڈکٹ ہاتھوں پیروں کے لیے بنتی ہے اس کو ہی سمجھ کے، دیکھ کے اور اس کا نالج لے کے ہمیں اس کو استعمال کرنا چاہیے، تاکہ ہم بہتر کام کر سکیں اور اپنے سلون کا، اپنے ٹیچرز کا اور اپنے کام کا ہم نام بھی روشن کر سکیں۔ تو بہت شکریہ جی، تھینک یو۔